करना चाहती हूँ सजाद साहब का, जिनके 3 मेंबर्स थे, 3 DDCs मेंबर थे, लेकिन सजाद साहब और इमरान साहब ने ये साबित कर दिया कि कभी इंसान को सियासत हर वक्त नहीं करनी चाहिए, सियासत से ऊपर उठ के भी बात करनी चाहिए। आपको पता होना चाहिए कि बेग साहब बानी मेंबर थे गनी लोन साहब के साथ PC के, लेकिन फिर गनी लोन साहब का एक अलग एक रास्ता हुआ, बेग साहब वकालत में चले गए। फिर जब वापस बेग साहब ने शमूलियत की सियासत में, तो फिर PDP की सूरत में एक अल्टरनेटिव यहाँ बनाने की कोशिश की मुफ्ती साहब के साथ मिलके। खैर उसमें मैं जाना नहीं चाहूँगी, लेकिन मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि सजाद साहब ने और इमरान साहब ने ये साबित कर दिया कि रिश्ते खाली खून के नहीं होते हैं। इसमें कोई शक नहीं है कि बेग साहब ने शायद सियासी तौर पे सजाद साहब के लिए कुछ नहीं किया होगा। जिस तरीके से उन्होंने PDP को बनाने में अपनी जो प्राइम टाइम उनका था, बिना किसी लालच के उस जमात को बनाने में लगा दिया, शायद सियासी तौर पे सजाद साहब के लिए वो सब बेग साहब ने ना किया हो। तो मैं बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने मुझ पर यह एतमाद जताया कि मैं इस डिस्ट्रिक्ट के लिए कुछ कर सकती हूँ। और ये मैं उनको अश्योर करना चाहती हूँ कि पहले तो ये टीम वर्क होगा, टीम वर्क इन द सेंस कि ये हम सब को मिल के करना है जितने हैं। उसके बाद मैं शुक्रगुजार हूँ अल्ताफ़ साहब और गुलाम हसन मीर साहब का, जिनके लोगों ने ओपनली सपोर्ट किया मुझे, क्योंकि वो डिस्ट्रिक्ट में जो है तरक्की चाहते थे। कभी कभी इंसान को सियासत से बालातर होकर लोगों की तर्जुमानी करनी चाहिए। तर्जुमानी जो होती है, मैं आपको बताऊं, सियासत लोगों को डिवाइड करती है और डेवलपमेंट लोगों को जोड़ती है। तो आज इन्होंने ये साबित कर दिया कि हम जिस वक्त लोगों की डेवलपमेंट की बात है, तो हम अपनी सियासत को एक साइड रख के हम एक हैं, हम लोगों को कुछ देना चाहते हैं। उसके बाद मैं एक ख़ास तौर पे एक अपने नौजवान जो हैं हमारे, ये मुजफ्फर साहब, इनका जिक्र करना चाहती हूँ। ये इंजीनियर रशीद साहब की पार्टी के हैं, लेकिन ये पहले शख्स हैं जिन्होंने मुझे ओपनली सपोर्ट दिया और इन्होंने मुझसे कहा कि मैं इसलिए आपको सपोर्ट कर रहा हूं क्योंकि मैं चाहता हूं कि जिन लोगों से मैंने मैंडेट हासिल किया है मैं वहां डिलीवर कर पाऊं। तो इस वजह से मैं आपको लाना चाहती हूं। अगर आप किसी भी जमात से ताल्लुक़ रखते हो, हमारे यहाँ कोई आपको इम्तियाज़ नहीं होगा। आप जिस ब्लॉक के आपके लोग हैं, हम इंशाल्लाह उनके साथ इंसाफ करेंगे। चाहे आप कुछ लोगों ने मेरे खिलाफ 4 लोगों ने वोट डाला, मैं उनको भी कहना चाहती हूँ कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। जब तक मैं इस कुर्सी पे हूँ, मैं इंशाल्लाह सब लोगों के साथ इंसाफ करूँगी। हाँ, क्योंकि मुझे याद है कि जिस वक्त पहली दफ़ा ताज साहब से मेरी मुलाकात हुई थी, तो ताज साहब ने मुझसे वादा किया था कि अगर ये रिज़र्व हुआ तो मैं आपको सपोर्ट करूँगा। और मैं हालांकि उस सिलसिले में उनसे बात करने नहीं गई थी। और थोड़ा सा मैं यहाँ बताना चाहूँगी कि थोड़ा ये यूटी है, यूनियन टेरिटरी है, और आपको पता होना चाहिए जो पंचायत एक्ट होता है, जो आज हमारे यहाँ पंचायत एक्ट है, ये सेंट्रल गवर्नमेंट का पंचायत एक्ट है, नहीं तो ये स्टेट लिस्ट में आता है। हर स्टेट में पंचायत एक्ट है, लेकिन वो स्टेट लिस्ट में आता है। लेकिन जैसे कि हम यूटी हैं तो हमें सेंट्रल एक्ट अप्लाई होता है, उसमें रिजर्वेशन के ऑलरेडी रूल्स बने होते हैं। जैसे BDC का होता है 1/4 और DDC का होता है 1/3, यानी कि एक के बाद तीसरा आएगा। और कुछ लोगों को इस हवाले से बड़ी कन्फ्यूजन थी। मैं चाहती हूँ कि मैं बड़े हम्बल तरीके से कहती हूँ कि ताज साहब, तो आप तो बहुत बड़े सियासतदान हो, आप तो पहले शख्स हो जिन्होंने मुझे कहा था मैं आपको सपोर्ट करूँगा, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि पूरे डिस्ट्रिक्ट में डेवलपमेंट हो। शायद उनको कोई कन्फ्यूजन रह गई है, तो मुझे उस चीज़ का बड़ा अफसोस है। दूसरा, कुछ लोग जो हैं उनको मैं आपके ज़रिए मैसेज देना चाहती हूँ कि आपको आपकी सियासत मुबारक, नाम लिए बगैर, कि आज आपने फिर डिस्ट्रिक्ट बारामूला को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की। आज आपने फिर ये साबित कर दिया कि आप लोगों का कितना प्रेजुडिस है बारामूला के हवाले से, डिस्ट्रिक्ट बारामूला के हवाले से। आपने डिस्ट्रिक्ट का नहीं सोचा। आपको पता है कई मुल्कों में ये होता है कि अगर वहाँ अपोजिशन पार्टी में आपको लगे कि कोई शख्स डिलीवर कर सकता है, तो हुकूमत उसको इनवाइट करती है, आइए आप हमारे साथ जुड़िए, अगर वो अपोजिशन का भी हो। लेकिन जो सिर्फ और सिर्फ जम्मू कश्मीर में सियासत करना जानते हैं, उनको हम यहाँ से मैसेज देना चाहते हैं कि आप सियासत कीजिए, जो लोगों ने हमको मैंडेट दिया हम उनके काम करेंगे इंशाअल्लाह ताला। इसके साथ साथ मैं मरकजी सरकार और रियासती सरकार को मुबारकबाद पेश करती हूँ इस चीज़ के लिए कि जो आपने इलेक्शन करवाया,
جس سے لوگ بہت دور ہو چکے تھے، اور دوبارہ ایک سسٹم کو آپ نے کوشش کی دوبارہ نزدیک لانے کی، اور جس طریقے اچھی طرح سے الیکشن آپ نے صاف اور شفاف کروائے، اس کے لیے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہو، چاہے پولیس ہو یا سول ایڈمنسٹریشن ہو، ان کو میں مبارکباد پیش کرتی ہوں۔ لیکن ساتھ ساتھ میں ان کو یہ اپیل کرتی ہوں کہ 5 اگست کے فیصلے کے بعد جو جموں کشمیر کے لوگوں کو زخم لگے ہیں، خاص طور پہ جو کشمیری نوجوانوں کو زخم لگے ہیں، ان کی ہیلنگ ٹچ کے لیے آپ کو ضروری ہے کہ آپ ان کو آؤٹ ریچ کریں، اور آؤٹ ریچ کرنے کے لیے بہت سارے اور بھی راستے ہوتے ہیں، اور ایک بہتری کہ وہ کچھ کر سکیں آپ کے لیے۔ آج میں بارہمولہ کے قصبے کے نوجوان سے یہ کہتی ہوں، آؤ ایک اور مظفر بیگ اس زمین سے پیدا کرو، اس زمین سے پیدا کرو ایک اور مظفر بیگ۔ یہ میں آپ کو اپیل کرتی ہوں۔ آپ نے چند چھوٹے چور اور ٹھیکیداروں کے حوالے سیاست کر دی بارہمولہ کی، یہ بہت ہی افسوسناک ہے۔ آپ پہ یہ شوبھتا نہیں ہے، جچتا نہیں ہے آپ کو۔ جہاں بیگ صاحب جس کانسٹیچوئنسی کو ریپرزینٹ کر رہے ہوں، وہاں پر میں کسی کو نیچی نظر سے نہیں دیکھتی ہوں، لیکن میں آپ سے اپیل کرتی ہوں کہ سیاست ایک واحد راستہ ہے جس سے ہم اپنی تمام چیزوں کا، اپنی مشکلات کا ازالہ کر سکتے ہیں، چاہے وہ سیاسی طریقے سے ہو یا ڈیولپمنٹ کے حوالے سے ہو۔ مہربانی کر کے میں آپ سے اپیل کرتی ہوں، آگے آئیے اور ہمارے ساتھ قدم بقدم چلیے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میں پھر سے دوبارہ شکریہ ادا کرتی ہوں الطاف صاحب، غلام حسن میر صاحب، سجاد صاحب، مظفر صاحب کا، اور وہ 3 ووٹ جو مجھے پڑے ہیں، مجھے معلوم نہیں، کیا پتہ تاج صاحب نے ڈال دیا ہو غلطی سے۔ ہاں، کیا بھروسہ ہے؟ بھروسہ کیا ہے؟ انسان کا مائنڈ کبھی بھی چینج ہو سکتا ہے۔ اور وہ تو بھائی وہ تو ایک ٹرائبل ہے۔ آپ کو پتہ ہے ٹرائبلز کیا ہوتے ہیں؟ بڑے بہادر لوگ اور وعدے کے پکے ہوتے ہیں۔ جموں جانے سے پہلے انہوں نے مجھے فون کیا کہ میرا وعدہ ہے آپ سے، میں وعدہ بند ہوں، ووٹ آپ کو ہے۔ تو بھائی ان کو وہ ایک ٹرائبل ہے، وہ اپنے وعدے سے تھوڑا مکر سکتے ہیں۔ ہو سکتا ہے تاج صاحب نے مجھے ووٹ ڈالا ہو، کیا بھروسہ ہے؟ کیا بھروسہ ہے؟ کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ اس لیے تاج صاحب کو بھی بہت بہت مبارک۔ اور تاج صاحب، اگر آپ نے اپنا وعدہ پورا کیا ہے تو میں بڑی شکر گزار ہوں آپ کی۔ آئیے ہم سب جو ہیں جونیئر ہیں، آئیے ہمارا ساتھ دیجیے، ہم کو گائیڈ کیجیے، آئیے نہ گائیڈ کیجیے۔ یہ ہائی جیک کر کے، کڈنیپ کر کے لوگوں کو رکھنا، یہ تھوڑا مناسب ہے؟ یہ ان کا جمہوری حق ہے جس کو دیں۔ آئیے، آپ کی ضرورت ہے ہمیں، آپ کو ایکسپیرینس ہے، تقریباً 12 سال آپ کیبنٹ منسٹر رہے، تو ہم DDC تو چھوٹے چھوٹے لوگ ہیں، ہمارا کیا ہے؟ آپ تو کیبنٹ منسٹر رہے ہیں، آپ آؤ، ہم کو گائیڈ کرو۔ ہم اس ڈسٹرکٹ کو ایک ماڈل ڈسٹرکٹ بنانا چاہتے ہیں۔ میں آپ کی بہت عزت کرتی ہوں اور دل سے کہتی ہوں کہ بیگ صاحب کے ساتھ ہی رہے ہو۔ مہربانی، اور پارلیمنٹ میں ڈیفیکشن لگتا ہے، یہاں ڈیفیکشن نہیں لگتا ہے، پہلی یہ بات ہے۔ دوسرا، میں یہ ان سے ویسے تو میں بڑا احترام کرتی ہوں، آپ چاہتے ہیں کہ کنٹروورسی ہو تو کنٹروورسی ہی صحیح۔ دوسرا یہ ہے کہ وہ تو سیاست کے منجے ہوئے کھلاڑی ہیں، میں کہاں، میں تو ان کی بچیوں سے بھی چھوٹی ہوں۔ مجھے تو جمعہ 8 دن ہوئے ہیں، تو میں کہاں جانتی ہوں ہارس ٹریڈنگ کیا ہوگی۔ ہاں، مجھے تو نئی چیز لگتی ہے ہارس ٹریڈنگ، وہ تو ماسٹر رہے ہیں اس میں کانگریس والے۔ تو آپ میرے ایک بات سنیے، آپ، افسوس ہے اس بات کا کہ یہ میری بہن بیٹھی ہے، نام نہیں لوں گی، جموں کشمیر کی بہت بڑے لیڈر ہیں جو ان کو فون کرتے ہیں، اور ہمارے پاس ریکارڈنگ ہے ان سب کی، اور ان کو یہ کرتے ہیں کہ کسی کو بھی ووٹ دے دو، بیکاز ان کو ایک ربر سٹیمپ چاہیے تھا، ان کو ایک ربر سٹیمپ، ان کا ایجنڈا کیا تھا وہ بھی انشاءاللہ وقت پہ میں پبلک کے سامنے کروں گی، لیکن ان کو ایک کرسی پہ ایک ربر سٹیمپ چاہیے تھا۔ ان کو پتہ ہے سفینہ پہ ایک ربر سٹیمپ ہو نہیں سکتی، تو وہ ہارس ٹریڈنگ میں نے کی، میں لوگوں کو لے گئی اور کمرے میں بند کر دیا، میں نے ان کو ہائی جیک کیا، میں نے ان کو کڈنیپ کیا۔ دس از کڈنیپنگ، دس از کڈنیپنگ۔ اور پھر اس کے بعد میں ٹیلی فون کرتی ہوں رات کے 10-11 بجے، بڑے بڑے لیڈر ہیں جی، ہندوستان کو ڈراتے ہیں، ہندوستان لرز جاتا ہے ان کے نام سے، جیسے ان کا نام سنتے ہیں، لیکن ہمارے DDC ممبرز کو فون کرتے ہیں، ہائے ایسی غلطی نہیں کرنا، ایسی غلطی نہیں کرنا، ہمیں اس کو یہ کرنا ہے۔ یہ بہت ہی افسوس